मेरी ज़िंदगी है तू ड्रामा की आने वाली एपिसोड्स में लगता है कि अब बहुत कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। सबसे ज़्यादा खुशी हुई आज की एपिसोड को देखकर जब कामयार के पेरेंट्स यानी नफीसा और सुहेल के दरमियान खड़ी गलत फहमियों की इतनी बड़ी दीवार को आयरा के चंद अच्छे जुमलों ने नेस्तो नाबूद कर दिया। नफीसा जो शायद खुद भी चाहती थी सुहेल को माफ़ करना, लेकिन माजी इस तरह बार बार उसके सामने आके खड़ा हो जाता था कि वो चाहने के बावजूद भी सुहेल को माफ़ नहीं कर पा रही थी। और सुहेल जो अपने किए पे बेहद शर्मिंदा है, उसे इस बात का शिद्दत से एहसास है कि उसने अपनी बीवी के साथ रिश्ते में धोखा किया, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी में की गई इस गलती पे बेहद शर्मिंदा है और नफीसा से कई बार अपने किए की माफ़ी भी मांग चुका है, क्योंकि वो अपने और नफीसा के रिश्ते को बचाना चाहता है। और आयरा की बातें नफीसा को रियलाइज़ करवाती हैं, अगर आयरा कामयार की इतनी बड़ी गलती सामने आने के बावजूद उसे माफ़ करके उसके साथ रिश्ता निभाना चाहती है, तो फिर नफीसा को भी चाहिए कि अपने शौहर सुहेल को एक मौका दे। और बिल आखिर वो होता है जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी, ख़ास तौर पे दादी को, जब नफीसा उनके कमरे में आके कहती है कि आ जाएं सब मिलके नाश्ता करेंगे, तो दादी एक दफ़ा फिर यकीन करना चाहती हैं जो उनके कानों ने सुना वो ठीक है। तभी नफीसा से कहती हैं सबसे तुम्हारा क्या मतलब? तो नफीसा जब दादी से कहती है कि सबसे मेरा यही मतलब है कि हम सब घर वाले यानी कि मैं, सुहेल, आप, कामयार और आयरा, तो दादी को शदीद हैरत का झटका भी लगता है, लेकिन साथ ही बेहद खुशी भी होती है। अब ऐसा ही कुछ हाल कामयार का होने वाला है, क्योंकि उसे तो कतई उम्मीद नहीं थी कि कभी उसके माँ बाप एक टेबल पर बैठकर खाना खा सकते हैं। लेकिन अब जब देखेगा कि वो सिर्फ एक टेबल पर बैठकर खाना नहीं खाते, बल्कि इकट्ठे बाहर घूमने जाते हैं, एक ही कमरे में रहने लगे हैं, तो उसे ये पॉजिटिव चेंज बहुत पसंद आएगा। ख़ास तौर पे जब कामयार ये देखेगा कि उसकी माँ और आयरा के दरमियान में इतनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो चुकी है कि नफीसा आगे चल के अपने दिल की तमाम बातें आयरा से करने लगेगी, तो आयरा के लिए कामयार के दिल में मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन असल मसला तो ये है कि क्या कामयार कभी अपने इन जज्बात का इजहार आयरा से करेगा या अपनी ज़िद पर कायम रहेगा, क्योंकि अब नाजरीन को बेचैनी से इंतज़ार है कि आयरा और कामयार के दरमियान में इस नाराज़गी को ख़त्म हो जाना चाहिए। मगर अफसोस कि जिनके दरमियान मोहब्बत होनी चाहिए थी, वही अब तक एक दूसरे से उलझे हुए हैं। अगली किस्त में भी यही कशमकश जारी रहने वाली है। कामयार शायद मानने को तैयार ही नहीं कि आयरा ने कितनी कोशिश की है उसे मनाने की, फासले कम करने की, रिश्ते को बचाने की। जब वो नहीं मानता तो आयरा के लहजे में भी तल्खी आ जाती है। ठीक है, सोते रहो सोफे पर, सारी जिंदगी वहीं गुजार देना। मगर कामयार उसके लफ्ज़ों के असल मतलब को समझ ही नहीं पा रहा। अभी फ़िलहाल तो आने वाली किस्त में आयरा और कामयार की ये लड़ाई जूं की तूं बरकरार रहने वाली है। कामयार अब भी आयरा से बचने के लिए पार्टियों में जाता रहेगा, मगर वहाँ जाकर भी वो इंजॉय नहीं कर पाता। बस एक कोने में बैठकर वक्त गुजारता है। आयरा के फ़ोन आते रहते हैं, मगर उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो अपनी पुरानी रूटीन पर लौट चुका है, सारी रात बाहर पार्टी करना और सुबह गए घर वापस आना। इवन के आयरा की खामोशी भी कामयार को मुतासर नहीं करती। वो चुपचाप उसके लिए कॉफ़ी बनाकर लाती है और कामयार उसे नज़रअंदाज करता हुआ कमरे में सोने चला जाता है। आयरा ने सिर्फ इतना कहा था, काफ़ी हद तक तुम बदल गए हो, बाकी भी बदल जाओगे। और बस इसी जुमले को बुनियाद बनाकर कामयार खुद को दुरुस्त साबित करने पर तुल जाता है। मैं बिल्कुल पहले जैसा हूँ, मैं नहीं बदला। इधर इश्तियाक इन दोनों के लिए अपने घर गेट टुगेदर रखता है, मगर कामयार हस्बे आदत आयरा और घर से दूर अपनी ही दुनिया में मगन रहता है और पार्टी में शामिल नहीं होता। इश्तियाक खुद उसे फ़ोन करता है, लेने जाता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि लोगों को बातें बनाने का मौका मिले। रास्ते में इश्तियाक उसे समझाता है, यार बस कर दो ये नाराज़गी, संजीदा हो जाओ। कामयार का जवाब दिल की गहराइयों से निकलता दिखाई देता है, जिंदगी में जितनी गलतियां की, सब होश में की। होश में था, शादी कर ली, फंस गया। कई बार खुद को वापस लाने की कोशिश की, मगर खुद से ही दूर हो गया। उसके अल्फाज उसके अंदरूनी इंतशार को जाहिर करते हैं। इश्तियाक बतौर दोस्त उसे मशवरा देता है कि जो हो चुका उसे भूल जाओ और जो तुम्हारे पास है उसे संभाल लो, वरना कहीं ऐसा ना हो कि वो भी खो दो और सारी उम्र पछताते रहो।
گھر پہنچنے پر سب مہمان موجود ہوتے ہیں۔ کامیار آ کر آئرہ کے برابر بیٹھ جاتا ہے۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے کامیار کے چہرے پر وہی پرانا عاشقانہ انداز جھلک اٹھتا ہے، وہی شدت والی محبت۔ مگر پھر نہ جانے کیا ہوتا ہے۔ شاید کوئی سخت جملہ، شاید آئرہ کے والد کی اچانک آمد کہ آئرہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ وہ اٹھ کر اندر چلی جاتی ہے۔ فلک اس سے پوچھتی ہے، کامیار کا رویہ کیسا ہے تمہارے ساتھ؟ تم خوش تو ہو نا؟ آئرہ ٹوٹ جاتی ہے۔ مجھے نہیں معلوم، شاید بابا کو ناراض کر کے میں نے اپنی زندگی کا سب سے غلط فیصلہ کیا، شاید اسی لیے خوش نہیں ہوں۔ لیکن لگتا ہے ناظرین، اس دن آئرہ کے بابا کی تمام ناراضگیاں ختم ہو جائیں گی جس دن کامیار سچ میں ٹھیک ہو جائے گا اور آئرہ سے پھر ویسے ہی محبت کرنے لگے گا جیسا کہ پہلے کرتا تھا، اپنا کاروبار سنبھالے گا اور رات گئے تک پارٹیز اٹینڈ کرنا چھوڑ دے گا۔ یہ تو خیر ابھی بہت بعد میں جا کے ہوگا۔ فی الحال بات کریں گے خاور کی دوبارہ انٹری کی، جس کی ماں بیمار ہے اور اتفاق سے آئرہ کے ہی ہاسپٹل میں زیر علاج ہے۔ اب خاور کا آئرہ کو دیکھنا اور اس سے پوچھنا کہ تم خوش تو ہو نا، یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ خاور ایک دفعہ پھر آئرہ کی زندگی میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے اور وہ کھوجنا چاہتا ہے کہ اگر آئرہ کو کامیار سے تھوڑا بہت بھی گلہ ہے یا وہ اس کے ساتھ خوش نہیں، تو خاور آئرہ کے کسی ایسے ہی کمزور لمحے کا فائدہ اٹھا کے اسے مشورہ دے کہ میں آج بھی تمہارے لیے انتظار میں ہوں، اگر تم کامیار کو چھوڑ کے میرے پاس آنا چاہو تو میں تمہیں وہ محبت، وہ زندگی دوں گا جو کہ تم ڈیزرو کرتی ہو۔ اب کامیار جو ابھی تک تو اپنی ہی ضد اور اکڑ میں ہے، لگتا یہی ہے کہ اس کی یہ اکڑ اس دن ختم ہوگی جس دن وہ آئرہ اور خاور کو آپس میں باتیں کرتے ہوئے دیکھ لے گا۔ وہ سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، لیکن آئرہ کو کسی اور لڑکے سے بات کرنا، اور وہ بھی وہ لڑکا جس کے بارے میں کامیار جانتا ہے کہ وہ آئرہ سے بے حد محبت کرتا ہے اور اس سے شادی کرنے کا خواہش مند تھا، یہ بات کامیار سے برداشت نہیں ہوگی۔ ایسے میں دو ہی پاسبلٹیز ہیں، یا تو کامیار آئرہ کے ساتھ اپنا رشتہ بچانے کے لیے جھک جائے گا اور اپنی اکڑ ختم کر دے گا، یا یہ بھی پاسبل ہے کہ اکڑ اتنی بڑھ جائے کہ وہ ایک دفعہ پھر آئرہ کے ساتھ اپنا رشتہ ختم کرنے کی کوشش کرے، جبکہ دوسری طرف فاریہ جسے اچھے سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اس کے تمام حربے ناکام گئے ہیں اور آگے بھی ناکام ہی جائیں گے، نہ تو اسے کامیار کبھی ملے گا اور نہ ہی کامیار آئرہ کو کبھی چھوڑے گا، تو لگتا یہی ہے کہ جس طرح فاریہ کی ماں نے اسے اپنے سینے سے لگایا ہے اور بچپن کی لوری سنائی ہے، وہ اپنی ماں کے ساتھ ہی آؤٹ آف کنٹری چلی جائے۔ ویسے تو یہ بات ہی سمجھ سے باہر تھی کہ وہی فاریہ جس نے کامیار کی ویڈیو وائرل کروا کے آئرہ اور کامیار کا رشتہ ختم کروانے کی کوشش کی تھی، کامیار نے اسے معاف کیسے کر دیا اور اتنی سپیس کیسے دے دی کہ وہ ایک دفعہ پھر آئرہ اور کامیار کی زندگی میں گھس کے ان کا رشتہ ختم کروانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ویسے سچ کہیں تو صرف کامیار اور آئرہ کی وجہ سے ڈرامہ دلچسپ ہے، اور ادروائز سٹوری کافی سلو ہو چکی ہے اور یوں لگتا ہے جیسے ریپیٹ پہ لگی ہوئی ہے۔ بہتر یہی ہے کہ کامیار اور آئرہ کی ناراضگی ختم کر کے ہمیں کچھ مزید انٹرسٹنگ دکھائیں۔ ویسے آپ کا کیا خیال ہے ناظرین کہ اب اس ناراضگی کو ختم ہو جانا چاہیے یا نہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔